नाज़रीन, 6 जून 2013 की सुबह का सूरज अमेरिकन गवर्नमेंट पर बहुत बड़ी मुसीबत लेकर आया। होता यूं है कि द गार्डियन और द वॉशिंगटन पोस्ट पे खबरों की एक सीरीज पब्लिश होती है जिसमें NSA यानी नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी के टॉप सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स का कच्चा चिट्टा मौजूद था। इन डॉक्यूमेंट्स ने न सिर्फ अमेरिकन बल्कि पूरी दुनिया के मोबाइल यूजर्स को हैरत में मुब्तला कर दिया जब उनको ये मालूम पड़ा कि अमेरिकन गवर्नमेंट चुपके से हर मोबाइल यूजर पर नजर रख रही है। इन डॉक्यूमेंट्स में NSA के सीक्रेट प्रोग्राम प्रिज्म को एक्सपोज किया गया था, एक ऐसा सीक्रेट प्रोग्राम जो US गवर्नमेंट को गूगल, एप्पल और फेसबुक जैसी कंपनीज के जरिए पीछे के रास्ते से किसी भी यूजर के प्राइवेट डाटा तक रसाई देता है। इसके अलावा उनके पास एक सीक्रेट कोर्ट ऑर्डर है जिसके जरिए वो करोड़ों वेराइजन कस्टमर्स का डाटा भी एक्सेस कर सकते हैं। वेराइजन अमेरिका में मोबाइल ऑपरेटर है जैसे इंडिया पाकिस्तान में एयरटेल और यूफोन। इसके बाद लीक किए गए डॉक्यूमेंट्स में प्रेसिडेंट ओबामा की तरफ से लिखा गया 18 सफ़ों का एक मेमो भी मौजूद था जिसमें ओबामा इंटेलिजेंस ऑफिशियल से बैरून मुल्क टारगेट्स की लिस्ट मांग रहे हैं जिन पर साइबर अटैक करना है। और ये तो सिर्फ लीक्ड डॉक्यूमेंट्स की शुरुआत थी। नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी ने हांगकांग और चाइना की मिलिट्री के कंप्यूटर्स हैक किए, एंजेला मार्केल का फोन टैप किया जो उस वक्त जर्मनी की चांसलर थी। ब्रिटिश गवर्नमेंट कम्युनिकेशन हेडक्वार्टर्स GCHQ अपने शहरियों पर नजर रखने के लिए एक प्रोग्राम चला रहे थे और लीक डॉक्यूमेंट्स में NSA और GCHQ की बातचीत सामने आई जिसमें दोनों इदारे तरीके ढूंढ रहे थे कि कैसे लोगों को धोखा दिया जाए, प्रोपेगेंडा किया जाए और सोशल मीडिया के जरिए कैसे लोगों पर अपना असर रसूख रखा जाए। शुरुआत में तो किसी को भी मालूम नहीं था कि ये डॉक्यूमेंट्स किसने लीक किए और क्या ये वाकई सच्चे भी हैं या नहीं, क्योंकि न्यूज एजेंसीज अपनी खबर का सोर्स बताने की पाबंद नहीं होती। लेकिन इसके ठीक 3 दिनों के बाद एक शख्स सामने आता है जो इन टॉप सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स को लीक करने की जिम्मेदारी लेता है। 29 इयर्स का एडवर्ड स्नोडेन जो कि एक हाई स्कूल ड्रॉप आउट था, उसने अपने कैरियर की शुरुआत US मिलिट्री से की, लेकिन 1 साल के बाद वहां से डिस्चार्ज होकर 2005 में मैरीलैंड यूनिवर्सिटी का सिक्योरिटी गार्ड लगा। एडवर्ड स्नोडेन बेशक ही पढ़ाई में अच्छा नहीं था, लेकिन उसकी कंप्यूटर स्किल्स इतनी मजबूत थी कि CIA ने उसको जॉब पर रख लिया। CIA के साथ कुछ साल बिताने के बाद 2009 में अमेरिकन टेक जायंट डेल ने उसको हायर कर लिया। डेल के पास उस वक्त नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी के कंप्यूटर सिस्टम्स को अपग्रेड करने का कॉन्ट्रैक्ट भी था, तभी उन्होंने एडवर्ड को भी इसी प्रोजेक्ट पे लगा दिया। जहां पहले उसका रोल सुपरवाइजर का था, बाद में वो साइबर स्ट्रेटेजिस्ट बन गया। यहाँ तक तो एडवर्ड स्नोडेन CIA और NSA के लिए हीरे की मानंद था, तो फिर आगे ऐसा क्या हुआ जो उसको इन्हीं एजेंसीज की तरफ से गद्दार कहा जाने लगा। असल में एडवर्ड का साइबर स्ट्रेटेजिस्ट से गद्दार बनने के पीछे एक वाकया हुआ था। NSA के कंप्यूटर्स ऑपरेट और अपग्रेड करने के दौरान एडवर्ड को मालूम पड़ा कि नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी के पास किसी भी मोबाइल यूजर का पर्सनल डाटा एक्सेस करने की पावर मौजूद है। उसने कुछ रिकॉर्ड्स भी देखे जो पहले उसको लगा कि शायद ये इंटरनेशनल क्रिमिनल्स के रिकॉर्ड हैं, लेकिन असल में ये क्रिमिनल्स नहीं बल्कि अमेरिका के अमन पसंद शहरी थे। उसी दौरान अमेरिका की कांग्रेस में इंटेलिजेंस के मुद्दे पर एक बहस चल रही थी। रॉन वाइडन जो कि एक अमेरिकन पॉलिटिशियन हैं, उन्होंने भरी कांग्रेस में नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी के डायरेक्टर जेम्स क्लैपर से एक सवाल किया कि आपकी एजेंसी अमेरिकन का डाटा इकट्ठा करती है या नहीं। कांग्रेस का ये सेशन नेशनल टेलीविजन पर भी ब्रॉडकास्ट हुआ। जेम्स क्लैपर ने करोड़ों लोगों के सामने बोला कि नहीं, हमारा काम सिर्फ फॉरेन इंटेलिजेंस है। एडवर्ड स्नोडेन उस वक्त टेलीविजन पे अपने डायरेक्टर को साफ साफ झूठ बोलता देखकर हैरत में पड़ गया। उसको इतना गुस्सा आया कि 3 दिनों के बाद उसने डेल की जॉब को छोड़ दिया जहां से वो सालाना $2 लाख कमा रहा था। 2013 में उसने डेल को छोड़कर बूज एलन हैमिल्टन को ज्वाइन किया जो कि US मिलिट्री, CIA और NSA के लिए काम करती थी। यहाँ पर भी उसको NSA के ही एक प्रोजेक्ट पे लगा दिया गया। नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी का कहना है कि एडवर्ड ने हमारे सिस्टम से इतनी फाइल्स चुराई हैं कि उनका अंदाजा लगाना भी मुश्किल हो रहा है, क्योंकि उनकी तादाद 20 लाख से भी ज्यादा हो सकती है। लेकिन एडवर्ड ने ऐसा क्या किया जो वो टॉप सीक्रेट एजेंसी की फाइल्स कॉपी कर गया, वो भी किसी को भनक पड़े बगैर।
حیرانی کی بات یہ ہے کہ اس کام کے لیے اس نے کسی پیچیدہ ہیکنگ ٹولز کا استعمال نہیں کیا، بلکہ یہ سارا کام ایک چھوٹی USB ڈرائیو سے کیا گیا۔ پر آخر کیسے؟ کیونکہ نارمل آفیسز میں ہی ڈیٹا چوری ہو جانے کے ڈر سے خاص طور پر USB ڈرائیوز پر پابندی ہوتی ہے۔ دوسرا یہ کہ کسی بھی کمپنی کے سسٹم میں جہاں کانفیڈینشیل ڈیٹا ہوتا ہے وہاں ہر امپلائی کے پاس ڈیٹا ایکسس کرنے کی اتھارٹی نہیں ہوتی۔ یہ تو پھر بھی نیشنل سیکیورٹی ایجنسی کے کمپیوٹرز تھے جن کی سیکیورٹی کا کوئی توڑ نہیں ہوتا۔ ایڈورڈ سنوڈن نے یہ کام کرنے سے پہلے اپنے بھاگنے کا پلان بنایا اور اپنی لوکیشن کا فائدہ اٹھایا۔ کیونکہ وہ بوز ایلن ہیملٹن کی طرف سے NSA کے پروجیکٹ کے لیے ہائر کیا گیا تھا، اسی وجہ سے اس کو ہوائی میں NSA کے میری لینڈ ہیڈ کوارٹر سے 5000 میل دور رکھا گیا تھا۔ ہوائی میری لینڈ سے 6 گھنٹے پیچھے ہے، جس کا مطلب کہ جب ایڈورڈ اپنے ہوائی آفس میں کام کرتا اس وقت تک NSA کے ہیڈ کوارٹرز میں سب چلے جاتے تھے۔ دوسرا فائدہ یہ تھا کہ اس کو NSA ہیڈ کوارٹرز کے سرورز تک تھن کلائنٹ سسٹم کے ذریعے رسائی حاصل تھی، جو کہ اصل میں آؤٹ ڈیٹڈ تھا۔ تیسرا فائدہ یہ کہ ایڈورڈ خود وہاں سسٹم ایڈمنسٹریٹر تھا، یعنی اس کی پروفائل کی ہائی سیکیورٹی کلیئرنس تھی جس سے اس کے پاس زیادہ رائٹس تھے، یعنی وہ بنا نظروں میں آئے کسی بھی سسٹم سے ڈیٹا کاپی کر سکتا تھا۔ بس اسی چیز کا فائدہ ایڈورڈ سنوڈن نے اٹھایا اور بنا نوٹس ہوئے 5000 میل دور سے ہی 20 لاکھ سے زیادہ فائلز کاپی کر لی۔ ہوائی آفس میں صرف 4 ہفتے کام کرنے کے بعد ایڈورڈ نے NSA کے کرتوت دنیا کے سامنے لانے کا فیصلہ کیا۔ اس نے تمام ڈاکیومنٹس USB ڈرائیو میں کاپی کیے۔ بڑی چالاکی سے وہ ڈرائیو سیکیورٹی گارڈ سے چھپا کر باہر نکلا اور بیماری کا بہانہ بنا کر چھٹی کر لی۔ اس نے اپنا نمبر آف کیا اور سیدھا ہوائی سے ہانگ کانگ چلا گیا۔ لیکن جب اگلے کئی دنوں تک وہ واپس نہیں آیا اور نہ ہی اس کا نمبر لگ رہا تھا تو NSA کو شک ہوا اور وہ اس کو ڈھونڈنے میں لگ گئے۔ ہانگ کانگ پہنچ کر وہ کچھ بھروسے والے جرنلسٹ سے ملا، ان کو ڈاکیومنٹس دیے اور پھر وہی ڈاکیومنٹس اگلے دن دنیا کی ہیڈ لائنز بن گئے۔ ایڈورڈ سنوڈن کے لیک کیے گئے ڈاکیومنٹس نے دنیا بھر میں NSA کی سیکرٹ پاورز پر ایک نئی بحث چھیڑ دی۔ اس پر سرکاری پراپرٹی کی چوری، نیشنل سیکیورٹی کے سسٹمز میں بغیر اجازت گھسنے اور ٹاپ سیکرٹ انفارمیشن کو ان آتھورائزڈ لوگوں تک پہنچانے کا الزام عائد کیا گیا۔ ساتھ ہی امریکن گورنمنٹ نے ہانگ کانگ سے مطالبہ کیا کہ ایڈورڈ کو ہمارے حوالے کیا جائے، لیکن وہ بھی اپنا ہر قدم پہلے سے پلان کر کے بیٹھا تھا۔ تب تک وہ جہاز پکڑ کر رشیا چلا گیا، جہاں شروع میں اس کو اسائلم ملا اور پھر سپٹمبر 2022 میں پوٹن نے اس کو رشین سٹیزن شپ دے دی۔ تب سے لے کر ایڈورڈ سنوڈن کئی انٹرویوز دے چکا ہے جس میں اس نے بتایا کہ کیسے ہمارے فونز ہماری ہی جاسوسی کرتے ہیں۔ اس نے نوزی اسمرف نامی ایک ٹول کا ذکر کیا جو ہمارے فون کے مائکرو فون کا ایکسیس سیکیورٹی ایجنسیز کو دیتا ہے، جس سے وہ آس پاس کی آوازیں بنا کسی رکاوٹ کے سن سکتے ہیں۔ کچھ لوگ ایڈورڈ سنوڈن کو غدار سمجھتے ہیں، جبکہ کچھ کا ماننا ہے کہ وہ ایک ہیرو ہے جس نے NSA کا اصل چہرہ دنیا کے سامنے بے نقاب کیا۔ اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔